ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं डॉक्टर ताहिरा रबाब और मैं एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूं। उसके साथ साथ जो है मैं सेक्स थेरेपिस्ट हूं। यानी सेक्सुअल प्रॉब्लम्स के ऊपर मैं काम करती हूं। हम समझते ये हैं कि जी सेक्सुअल प्रॉब्लम्स जो शायद वो बहुत ज़्यादा फिजिकल होते हैं, जबकि रिसर्च ने अभी तक जो चीज़ साबित की है, जो चीज़ें रिसर्च से समझ आई हैं, अभी तक जो नज़र आई हैं, वो ये है कि बहुत सारे सेक्सुअल प्रॉब्लम्स जो हैं, जिनको आप कह सकते हैं कि 80-90% जो सेक्सुअल प्रॉब्लम्स हैं वो साइकोलॉजिकल होते हैं, नफ्सियाती होते हैं। इसलिए उनके बारे में बातचीत करके उनको डील करने के तरीके अगर सीख लिए जाए तो हम बहुत सारे सेक्सुअल प्रॉब्लम से बच सकते हैं और बहुत सारे सेक्सुअल मसाइल जो लोगों के हैं, जिनसी मसाइल जो हैं वो हल हो जाते हैं बग़ैर दवाइयों के और बग़ैर जो है कोई ख़ास किस्म का ट्रीटमेंट लिए हुए। सिर्फ आपने अपने कुछ जो बिहेवियरल इश्यूज़ होते हैं, जो नफ्सियाती इश्यूज़ होते हैं, अगर आप उनके ऊपर काबू कर लें, अपने डर को काबू कर लें, तो फिर आप बहुत बेहतर तौर पे सेक्सुअली परफॉर्म कर सकते हैं। आज इस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन, जो कि हम देखते हैं कि हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा नज़र आती है। और सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन का मतलब जो है वो ये है कि जब इंसान की जो क्योंकि सेक्स जो है ये भी इंसान की बुनियादी ज़रूरतों में से एक ज़रूरत है। जिस तरह हम खाना पीना सोना समझते हैं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये इंसान की ज़िंदगी के लिए अहम है, इंसान को ज़िंदा रखता है, सेहतमंद रखता है, इसी तरह से हमारी सेक्सुअल नीड्स भी जो हैं वो भी कुदरती तौर पे हैं। और इनका पूरा होना ऑफ कोर्स सही तरीके से और जायज़ तरीके से पूरा होना बहुत बहुत ज़रूरी जो है, जो कि हमारे मूड को, हमारी जिस्मानी सेहत को, हमारे काम को, हर चीज़ को बेहतर करने में मदद करता है। सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन का कोई भी इंसान उस वक्त शिकार होता है जब उसकी सेक्सुअल नीड्स जो हैं वो बिल्कुल उस तरह से पूरी नहीं हो पा रही होती जिस तरह से उसको ज़रूरत होती है। तो उसके नतीजे में जो है इंसान में इरिटेबिलिटी बहुत ज़्यादा आ सकती है, चिड़चिड़ापन आ सकता है, हो सकता है इंसान का दोबारा किसी इंसान के साथ जो है या अपने पार्टनर के साथ जो है सेक्स करने को दिल ना करे, या फिर जब कभी भी वो अपने पार्टनर के साथ, अपने हस्बैंड या वाइफ के साथ इंटीमेट होने की कोशिश करे और जब उसको वो डिज़ायर्ड रिस्पॉन्स ना मिले और उसकी ज़रूरत जो है बिल्कुल उस तरह से पूरी ना हो, तो उस सूरत में यूजुअली लोग जो हैं सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो जाते हैं। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। दो बिहेवियर बड़े कॉमन हैं जो सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन के हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं, उनके बारे में ख़ास तौर पे बात करूँगी। सबसे पहले बात करूँगी मेन सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन की। मेन सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन हमें नज़र आती है क्योंकि हमारी सोसाइटी में औरतें जो हैं वो उतनी ज़्यादा एजुकेटेड नहीं हैं सेक्सुअलिटी के बारे में, सेक्स के बारे में, सेक्सुअल डिज़ायर्स के बारे में, नीड के बारे में। क्योंकि वो समझती ये हैं कि एक्चुअली ये जो सेक्सुअल एक्टिविटी है बेसिकली ये सिर्फ शायद आदमियों के लिए है, या ये उनकी बॉडी की ज़रूरत नहीं है, और दे आर देयर टू फुलफ़िल देयर हस्बैंड्स डिमांड ऑनली, यानी उनका कोई फ़ायदा नहीं इसमें। अब इस नतीजे में जब वो ये समझ रही होती हैं कि उनका कोई फ़ायदा नहीं, तो वो अप्रोप्रिएट रिस्पॉन्स जो है अपने पार्टनर को उस तरह से नहीं दे पाती। दे जस्ट सर्व देम कि जी ओके, क्योंकि इट्स फॉर यू, तो आप जो जिस तरह से करना चाहें, जो करना चाहें वो आप करें एंड डन, अपनी डिज़ायर को, अपनी नीड को पूरा करें एंड दैट इज़ इट। वो जब रिस्पॉन्स नहीं आता तो उस एक्टिविटी में प्लेजर आहिस्ता आहिस्ता जो है वो ख़त्म होना शुरू हो जाता है। एंड देन जब रिस्पॉन्स नहीं मिलता या आप उसको बिल्कुल उस तरह से फिज़िकली और मेंटली उसमें इन्वॉल्व नहीं हो पाते, तो आपका जो पार्टनर होते हैं, जो मेल पार्टनर होता है, वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो जाता है क्योंकि उसको वहाँ से वो एप्रिसिएशन, वो रिस्पॉन्स या वो अच्छा लगने वाला जो एक चीज़ है वो नहीं मिल पा रही, जो कि अल्टीमेटली आदमी में फ्रस्ट्रेशन जो है वो कॉज करता है। इसी तरह से क्योंकि फ़ीमेल्स जो हैं ये समझती हैं कि ये उनके लिए नहीं है, और फिर हमारे यहाँ पे फ़ीमेल्स की सेक्सुअलिटी को सप्रेस करने के ऊपर ज़्यादा जो है बात की जाती है, जो कि हमारी सोशल नॉर्म्स में से एक है। उस सप्रेशन के नतीजे में होता ये है कि फ़ीमेल्स की सेक्सुअल डिज़ायर जो है वो कम होना शुरू हो जाती है, और व्हेन एवर देयर हस्बैंड्स आस्क फॉर दिस, यानी उनको रिक्वेस्ट करते हैं या चाहते हैं कि वो इंटीमेट हो सकें, तो यूजुअली रिस्पॉन्स जो है वो नो में आता है। जब वो यूजुअली रिस्पॉन्स नो में आता है या नहीं में आता है, तो उसके नतीजे में होता ये है कि हस्बैंड जो है उसकी ज़रूरत नहीं पूरी होती है, एंड देन अगेन वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो रहे होते हैं। ये तो वो दो सिचुएशन हैं जो कॉमनली हमारे यहाँ पे हर दूसरा आदमी जो है इसको फेस कर रहा होता है, और उसके सामने जो है वो चीज़ें आती हैं जिसकी वजह से सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है।
جس کے نتیجے میں ہو سکتا ہے کہ سیکشل ایکٹیویٹی خراب ہو جائے، جس کے نتیجے میں موڈ خراب ہو سکتا ہے، اریٹیبلٹی ہو سکتی ہے، ریلیشن شپ جو ہے اس میں رفٹ آ سکتی ہے۔ دوسری سائڈ کے اوپر فیمیلز جو ہوتی ہیں ان میں بھی سیکشل فرسٹریشن جو ہے وہ ہو سکتی ہے، لیکن وہ سیکشل فرسٹریشن ہوتی کس طرح سے ہے؟ ہمارے یہاں پہ کیونکہ آدمی جو ہے دے آر ناٹ ٹاٹ اینڈ دے آر ناٹ ٹرینڈ، یا ان کو بتایا نہیں جاتا، ان کو ٹرین نہیں کیا جاتا کہ انہوں نے اپنے فیمیل پارٹنر کی نیڈ کو بھی فوکس کرنا ہے۔ یعنی ایک تو میں نے کہا نا کہ ویسے ہی فیمیلز کی سیکشولیٹی سپریس ہوتی ہے، مگر جب وہ آف کورس میریٹل ریلیشن شپ میں جاتی ہیں، جب وہ اپنے آپ کو ایکسپلور کرتی ہیں، اپنی چیزوں کو دیکھتی ہیں، تو آہستہ آہستہ ان کو چیزیں اپنی باڈی کی سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہیں، وہ باڈی کی چینجز اور وہ جو سیکشل پلیجر ہے وہ بھی اس کو بھی کافی عورتیں جو فیل کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ اب وہ عورتیں جو کہ جن میں سیکشل پلیجر جن کو فیل ہوتا ہے اور وہ چاہتی ہیں، اگر ان کے پارٹنرز جو ہیں ان کی نیڈ کو سیٹسفائی نہیں کرتے اس طرح سے جیسے وہ چاہتی ہیں، تو اس کے نتیجے میں وہ جو ہے عورتیں جو ہیں وہ سیکشل فرسٹریشن کا شکار ہو جاتی ہیں، کیونکہ آدمی ہمارے یہاں پہ یوزلی فوکس کرتے ہیں اپنے اوپر، اپنی نیڈ کو پورا کرنے کے اوپر، اور پھر کیونکہ یہاں کی پریکٹسز اس طرح کی ہیں کہ ٹائمنگ وغیرہ کے ایشوز جو لوگوں کو بہت زیادہ آتے ہیں، اور فیمیل فزیولوجی اس طرح کی ہے، فیمیل باڈی اس طرح کی کہ اس کو پیک کے اوپر پہنچنے میں یا پلیجر کے پوائنٹ کے اوپر پہنچنے میں یا اپنی باڈی کی نیڈ کو پورا کرنے میں تھوڑا سا جو ہے وہ ٹائم جو ہے وہ لگ جاتا ہے۔ اب اس ٹائم تک پہنچنے سے پہلے جو ہے وہ آدمی اپنی پریکٹس کی وجہ سے جو ہے وہ جلدی اپنے پلیجر والے ٹائم کے اوپر پہنچ جاتے ہیں، اپنی پیک کے اوپر پہنچ جاتے ہیں، اور عورتوں کی جو نیڈس ہیں وہ ان میٹ رہ جاتی ہیں، یعنی وہ پوری نہیں ہوتی، جس کے نتیجے میں عورتیں جو ہیں وہ بھی سیکشل فرسٹریشن کا شکار ہوتی ہیں۔ اینڈ دین اگین کیونکہ وہ بات نہیں کر پا سکتی اس کے بارے میں، کسی کو کچھ کہہ نہیں سکتی، کوئی کہیں پہ بات کریں گے تو لوگ اس کے بارے میں ایک سوال کرنا شروع کر دیں گے کہ شی از ویری اوپن، یا وہ یہ بڑی اس طرح کی باتیں کرتی ہے، اس کے کریکٹر کے سوال جو ہیں وہ اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں جب بھی کوئی خاتون اس طرح کی بات کر رہی ہوتی ہے۔ سو یہ ہماری سوسائٹی کی وہ بیسک ایکچولی پریکٹسز ہیں جس کی وجہ سے فیمیلز اور میلز جو ہیں دونوں سیکشل فرسٹریشن کو جو ہے وہ فیس کرتے ہیں۔ اس کو اوور کم کس طرح سے کیا جا سکتا ہے سیکشل فرسٹریشن کو؟ ایک تو ایکسائٹمنٹ ضرور کریٹ کرنے کی کوشش کریں، اپنے جو آپ کا بیڈ کا ریلیشن شپ ہے، اپنے اسپاؤس کے ساتھ جو آپ کا تعلق، اپنے شوہر یا اپنی بیوی کے ساتھ آپ کا جو تعلق ہے، اس میں ایکسائٹمنٹ ضرور کریٹ کریں۔ ایکسائٹمنٹ کریٹ کرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے ہر دن کچھ نہ کچھ نیا جو ہے، یعنی جب کبھی بھی آپ ایک دوسرے سے ملیں تو کچھ نئی چیزوں کو ٹرائی کرنے کی کوشش کریں جو آپ کے ریسورسز میں، آپ کے ماحول میں ممکن ہیں، وہ ضرور، اور اس کو ضرور ٹرائی کریں تاکہ آپ کے ریلیشن شپ میں آپ کا کنیکشن جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ پورا رہے، اور آپ ایک دوسرے کے ساتھ بور نہ ہوں، آپ ایک دوسرے کی نیڈس کو اسی طرح سے رسپیکٹ کرتے ہوئے پورا کرتے رہیں۔ تیسری جو ایک ٹپ اس کے بارے میں سیکشل فرسٹریشن کو اوور کم کرنے کے لیے ضروری ہے وہ یہ ہے کہ کوشش کریں کہ آپ اپنے پارٹنر کی نیڈس کو اس طرح سے پورا کرنے کی کوشش کریں جس طرح سے اس کو چاہیے۔ یعنی یہ میں آدمی اور عورت دونوں کے لیے یہ بات کہہ رہی ہوں کہ اگر یعنی آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کی فیمیل سیکشل فرسٹریشن کا شکار ہو رہی ہیں اور آپ کے میل پارٹنر یا آپ کے ہسبینڈ جو ہیں وہ سیکشل فرسٹریشن کا شکار ہو رہے ہیں، تو کوشش کیجئے کہ آپ اپنے پارٹنر کی، اپنے ہسبینڈ کی، اپنے اسپاؤس کی، اپنی بیوی کی نیڈ کو بالکل اس طرح سے پورا کرنے کی کوشش کریں جس طرح سے ان کو ضرورت ہے، تاکہ ان کو فیل ہو سکے کہ ان کی نیڈ کو پورا کیا گیا ہے، اور ان کے حساب سے جو ہے ان کی چیزوں کو جو ہے دیکھتے ہوئے آپ نے ان کو اس ایکٹیویٹی میں سپورٹ کیا ہے اور ان کو ہیلپ کیا، اور ان کو اس ایکٹیویٹی میں فلی سپورٹ کرتے ہوئے آپ نے ان کو اس پیک کے لیول کے اوپر آپ جو ہے وہ لے کے گئے۔ سو یہ کچھ انیشل ٹپس ہیں جو کہ آپ اپنی سیکشل فرسٹریشن کو اور اپنے پارٹنر کی سیکشل فرسٹریشن کو ختم کرنے کے لیے اس کو کر سکتے ہیں۔ اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم ضرور سیکھیے کہ وہ ایکسائٹمنٹ جو ہے جو ایک ریلیشن شپ میں چاہیے ہوتی ہے وہ آپ اس کو کیسے قائم رکھ سکتے ہیں۔ مختلف طریقے جو کہ آپ کی سیکشوالٹی کو بہتر کرنے کے لیے ہو سکتے ہیں ان کے بارے میں ضرور سیکھنے کی کوشش کریں اور پریکٹس کریں۔ اسٹریس کو ضرور مینیج کیجیے، بیکاز اسٹریس جو ہے آپ یوں سمجھیں کہ یہ دس از مدر آف سو مینی ادر ڈیزیزز، اور اس میں جو سیکشول آپ کی ایکٹیویٹی ہے اس کو یہ بہت بری طرح جو ہے وہ افیکٹ کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ میں سیکشل فرسٹریشن بھی کریٹ کرتا ہے۔ امید کرتی ہوں یہ جو کچھ ٹپس آج آپ سے ڈسکس کیے گئے ہیں یہ آپ کو ہیلپ کر پائیں گے آپ کے اسپاؤس کے ساتھ آپ کے تعلق کو بہتر کرنے میں اور آپ کی سیکشل فرسٹریشن کو کم کرنے میں۔ اپنا خیال رکھیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، کسی نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔